जो ऑडियो रिकॉर्डिंग है वो जरा आप लोग मुलाहिजा कीजिए। तू जिदा मर्जी आके वेख सकना, जो तेन शक होए तू आके वेख सकना वे। ठीक तू इन्ना रियाज ना जो तू उस दिन फोन किया तो मेरे पेट च दर्द होने लग पई सी। मैं फिर भुल गया उस दिन। सारे मैंने मेरे पेट च दर्द होने लग पई सी, मैंने इन्ना डर लगता रहता ना कि तू गल ना कर दे। पूरा नाम क्या है? मारिया यूसुफ। मारिया यूसुफ। मारिया ऊंची आवाज में बात करो। कितने बच्चे हैं? मेरे 2 बच्चे हैं। 2 बच्चे हैं। हाँ जी। हामिद क्या करता है? मडियाली पेपर एंड पेंट का काम करता है। कितना अरसा हो गया शादी को? 11 साल। 11 साल। कैसी जिंदगी गुजरी? सही। अच्छी? हाँ जी। ठीक थी? हाँ जी। हामिद ख्याल रखता था? हाँ जी। खर्चा पूरा करता था? हाँ जी। बच्चों से प्यार करता था? हाँ जी। क्या मसाइल थे? ਮਿਸਾਇਲ ਬਾਜੀ ਮੇਰਾ ਦੇਵਰ ਸੀ, ਮਸਲਨ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤੰਗ ਤੁੰਗ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਬਲੈਕਮੇਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਧਮਕੀਆਂ ਲਾਉਂਦਾ ਸੀ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਵੇ ਤੇ ਉਹ ਮਸਲਨ ਕਿ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਹੈ, ਉਹ ਇੰਜ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਮਾਜਿਦ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਮਸਲਨ ਕਿ माजिद कौन है? ਮਾਜਿਦ ਬਾਜੀ ਜਿਹੜੇ ਗਏ ਨੇ क्या लगता है आपका? ਸਾਡੇ ਹਮਸਾਏ ਨੇ। और ਬਾਜੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਮਸਲਨ ਕਿ ਹੈ ਵੇ ਹਮਸਾਏ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਆਉਣ ਜਾਣ ਖਾਣ ਪੀਣ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੀ ਹੈ। ठीक। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਮਸਲਨ माजिद ਕਿ से मुलाकात कहाँ होती थी? ਬਾਜੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਮਸਲਨ ਕਿ ਸਾਡਾ ਆਉਣ ਜਾਣ ਸੀ ਘਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ। खाना पीना उठना हाँ जी। बैठना कहाँ हाँ होता जी। था? ਘਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ। फोन पर 2-2 घंटों की कॉल होती थी। हर हमसाए से तो नहीं होती। CDR में तो हर चीज ओपन हो जाती है। तुम्हारी कॉल की जो डिटेल है उसमें सब समझ आ रही है। तुम 2-2 घंटे माजिद से गप्पे मारती थी, तो कोई तो मामला था ना माजिद के साथ? ਨਹੀਂ ਬਾਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੈ ਸੀ, ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਸੀ। पहले है सी? ਹਾਂਜੀ। किन्ना अरसा? 5-6 ਮਹੀਨੇ ਕਰ। 5-6 महीने मामलात से गए माजिद नाल। ਹਾਂਜੀ। वहीद नू पता लग गया सी? ਨਹੀਂ ਉਹ ਮਸਲਨ ਕਿ ਬਲੈਕਮੇਲ ਕਰਦਾ ਸੀ। वहीद आपको ब्लैकमेल किस बात पे करता था कि मैं माजिद का बता दूंगा? ਨਹੀਂ। हाँ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰ। क्योंकि तुम्हारी माजिद के साथ है ਹਾਂਜੀ। इसलिए। ਹਾਂਜੀ। पूरी बात बताओ। ਤੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਾਜੀ ਫਿਰ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਬਲੈਕਮੇਲ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਤੰਗ ਤੁੰਗ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਇਹਨੇ ਫਿਰ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਫੰਦਾ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਨਹਿਰ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟ घर किसने बुलाया था वहीद को? मैंने। क्या कहा था? नहीं वो खुद सामान रखन आया सी। ठीक है, रोजाना सामान रखने आता हाँ था? जी। फिर बाजी कुछ नहीं। फिर मारा कैसे उसको? बाजी उन्हें गले विच फंदा दिता है, मार के रेड़े पा के ते नहर च सुट्टा है। तुम कहाँ थी? मैं अपने घर, मेरे बच्चे स्कूलों आए सी, मैं रोटी बनाई है। ठीक। बच्चे नहीं पूछते थे ये कौन है माजिद? नहीं। नहीं पूछते थे? नहीं। खामद मना करता था तुम्हें इन कामों से? हाँ जी। करता था? हाँ जी। क्यों नहीं मना हुई? बाजी मैं उन्होंने दसिया सी कि मसलन के मेरे नाल जिदियां हरकतां करदा है, मैंने काम बोलदा है। करने को मुझे कहता है। हाँ बताओ जी। तुम्हारे अब ये तुम इल्जाम लगा रही हो एक मरे हुए शख्स पर। नहीं तो बाजी इस दुनिया से ही इल्जाम चला गया। बाजी इल्जाम नहीं इल्जाम ही है ना, साबित थोड़ी हुआ है, इल्जाम ही है ना अभी। अच्छा चलो, तुमने खामद को ये बताया था, खामद ने माजिद से ताल्लुकात पे मना नहीं किया? बाजी पहला दी गल सी उन्हें मना किया सी, लेकिन उस तो बाद कोई गल नहीं है फिर तुम साडी। नहीं हटी? नहीं साडी कोई गलबात नहीं उस तो बाद हुई है। अच्छा, सैफ कौन था? वो मेरा चाचा है। वो चाचू है? हाँ जी। और बाजी वो काम करदा सी मेरे बंदे दे नाल। अच्छा। ते उन्होंने ना कोरोना सी, बीमार सी, ते थे डॉक्टर वसीम को सी दवाई लई सी ओदी। हाँ। ते वो ठीक हो गया, चला गया सी। घर क्यों रहता था तुम्हारे? बाजी ठीक नहीं सी है ते इत्थों असीं दवाई कोई लई घर सी। ठीक ना हो, लैंडलॉर्ड लोग हो? नहीं, आप लोग नहीं, काटों उन्होंने- के घर बना लेते हैं लोग। बाजी उन्होंने आ कहा सी कि तुसी ना इहदी दवाई 2-3 दिन लगातार लैनी है। तो फिर थोड़े दिन वास्ते इत्थे साडे घर रुकिया, खर्चा दवाई कितना ले देता चला था गया। सैफ? नहीं सानू कोई बाजी खर्चा नहीं तुम्हें दिता पैसे है। देता था सैफ? नहीं बाजी मेरा बंदा तुम्हारे बाजी साथ कमा ताल्लुकात लेंदा थे है। सैफ के? नहीं बाजी अंज दी कोई गल नहीं है। नहीं। बज़ाहिर तुमने चाचू साबित किया हुआ था उसको सबके सामने कि मेरा चाचा है ये। नहीं बाजी मेरे ओदे नाल कोई ताल्लुकात नहीं और है, कितने मेरा आदमियों से चाचा। ताल्लुकात हैं? बाजी मेरे किसी नाल नहीं है। नहीं, आपने अपने अपने मुंह से बताया है। एक खामद है, अल्हम्दुलिल्लाह, वो तो तुम्हारा जायज हुआ ना ताल्लुक। एक माजिद निकल आया, एक सैफ निकल आया। नहीं वही बाजी तुम्हें मेरी blackmail गल करता था। तुम इधर क्या मतलब बहुत खूबसूरत हो कि तुम्हें हर बंदा आके ब्लैकमेल भी करता है और तुम्हारे साथ ताल्लुकात भी कायम करना चाहता है, लेकिन तुम किसी से ताल्लुक कायम करना नहीं चाहती, यही कहना चाह रही हो? बाजी मेरे कोई ओदे नाल ताल्लुकात नहीं है। मेरे चाचे मेरे प्योवां बजाए वे हो। हाँ, क्या है? मैं क्या मेरा प्योवां बजाया, मेरी सगा ओदे नाल बाप का कोई है। गल नहीं है।
میرے ابو گھر نے. وہ تو کال ڈیٹیل نہیں نکلی آپ کی کالوں کی. جو سگا باپ ہے اس کے ساتھ تو تم کال پہ بات ہی نہیں کرتی. 5 بچے، ایک نہیں 5 بچوں کی ماں ہو تم. تمہیں زیب دیتا ہے یہ لڑکے بازی حرکتیں کرنا؟ کیا قصور ہے تمہارے خامد کا جو تمہیں اپنے نکاح میں لے کے بیٹھا ہوا ہے؟ کیا قصور ہے اس کا؟ اس کی عزت کا جنازہ نکالتی پھر رہی ہو. جواب دو نا میری بات کا. اگر ہو سکتا ہے میں غلط ہوں جواب دو مجھے. نہیں باجی. ٹھیک کہہ رہی ہوں نا میں؟ ہاں جی. کیا قصور ہے اس شخص کا جس نے تمہارے سے 5 بچے پیدا کر کے نسل بڑھائی ہے؟ جواب دو. نہیں باجی کوئی نہیں. اگر کوئی تمہیں بلیک میل کرتا ہے بقول تمہارے تو اس کا مطلب اسے ختم کرو، قصہ ختم کرو، قتل کر دو. تمہارا یہ آئیڈیا نکلا نا، پلاننگ تمہاری یہ تھی. ہاں باجی غلطی ہے. کیا غلطی ہوئی ہے؟ خامد سے بے وفائی، بچوں کے ساتھ جو کچھ کرتی رہی ہو، بچوں کو پتہ نہیں کس قسم کی تربیت دی، یہ غلطی. ایک شخص کی جان ہی لے لی، یہ غلطی. ایک شخص کو کھاتی رہی چاچا بنا کے، یہ غلطی. اور باجی میں دیکھو کوئی شاید کر لیے، یہ غلطی. باجی اسی کدی کوئی شے نہیں ਲਈ ہے، نہ اسی کدی ਦਿੱਤੀ ہے نہ ਲਈ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ. چلو کوئی چیز نہیں لی تم نے. تعلقات تو تھے. نہیں باجی. بشارت نے اس نے خود بتایا ہے. نہیں باجی میرے کوئی تعلقات نہیں ہیں باجی. یہ جھوٹ گل ہے. اقرار کیا اس نے. نہیں باجی میرے نہیں کیوں ہیں. الزام لگا رہا ہے وہ تمہارے پہ؟ باجی یہ مینوں نہیں پتا ہے لیکن میری ਉਹਦੇ ਨਾਲ کوئی گل بات نہیں ہے. اب نہیں ہے، پہلے تھی. نہیں باجی. پولیس اس حوالے سے کیا کہتی ہے، تفتیش میں کیا سامنے آئی ہیں، یہ آپ کو دکھاتے ہیں. بشارت علی گجر صاحب میرے ساتھ اس ٹائم موجود ہیں، جو کہ تھانہ شیخو پورہ ہاؤسنگ کالونی میں ایز اے SHO اپنی ذمہ داریوں کو سر انجام دے رہے ہیں. کیس میں تفتیش کہاں تک پہنچی اور تفتیش کے بعد کون سے نئے حقائق سامنے آئے ہیں، یہ ہم جانتے ہیں بشارت علی گجر صاحب سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بشارت صاحب آپ کے پاس جو پرچہ درج ہوا تھا وہ تھا اغوا کا. جی. مدعی تھے اغوا مغوی کے والد. پھر کیا ہوا؟ جی اس میں یہ ہے کہ یہ اپریل کے مہینے میں 15 اپریل اسی سال 2022 میں جو ہے وہ ہمارے پاس ایک کیس جو ہے وہ رپورٹ ہوتا ہے اغوا کے متعلق. وحید مسیح جو کہ بٹا خشت پہ کام کرتا تھا اور وہ امجد مسیح کا بیٹا تھا، وہ بروز جمعہ جو ہے وہ 15 اپریل کو جو ہے وہ اپنا روٹین کا کام جو ہے وہ اینٹیں ڈالنے کا کام ختم کر کے تو وہ اپنا جو ہے نا وہ ریڈی اور سانچا وغیرہ جو سامان تھا وہ لے کے تو قریبی بٹا کے ساتھ ہی ملحقہ اس کی ایک عزیزہ ہے جو اس کی رشتے میں بابی لگتی تھی، ماریا بی بی، زوجہ ارشد مسیح جو ہے وہ جو ہے اس کے گھر جاتا ہے اور وہاں وہ روٹین میں جو ہے وہ اپنا سامان وغیرہ وہاں رکھتا تھا. تو وہ وہاں رکھنے کے بعد جو ہے واپس پھر گھر نہ آیا تو اس پہ جو ہے وہ ہمارے پاس اغوا کا مقدمہ درج ہوا. اس پہ تو وہاں گیا اور اس کے بعد وہ نظر نہیں آیا. تو اس میں جو ہے وہ یہ چلتا رہا ہے. پھر اس کے اغوا کے بعد جو ہے وہ اس کی بازیابی کے لیے کوشش جو ہے وہ ہوتی رہی ہے. میری پوسٹنگ جو ہے وہ 21/7/2022 کو یہاں اسی تھانہ میں ہوتی ہے. تو اس وقت جو ہے وہ اس میں یہ تھا کہ وہی جو مدعی تھے اس مقدمہ کے، انہوں نے جو اس کی عزیزہ وہ بابی تھی جہاں وہ آخری دفعہ جس کے گھر میں گیا ہے، اس کو سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ میں ماریا بی بی کو جو ہے اور اس کے بھائی کو جو ہے انہوں نے سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ میں نامزد کیا تھا کہ ہمیں شک ہے کہ یہ ملوث ہو سکتے ہیں ہمارے بیٹے کے اغوا میں جو ہے. لیکن ماریا بی بی جو ہے اس کی انٹرم بیل جو ہے وہ کنفرم ہو گئی تھی عدالت سے اور اس کے بھائی کی جو ہے وہ ہائی کورٹ سے انٹرم بیل چل رہی تھی. جب اس کو کیس کو جو ہے وہ میں نے اس کو دیکھا اور ہم نے جو ہے پھر ہائی کورٹ کی طرف سے ڈائریکشن تھی اور پھر جو ہے وہ یہ بات سامنے آئی کہ جو ماریا بی بی ہے اس کے جو ہے وہ ہم نے اس کو علاقہ سے جا کے لوگوں کے ساتھ ملے، وہاں سے پتہ کیا، ان کے CDR حاصل کیے، جتنے بھی ہمارے پاس وسائل تھے جدید ٹیکنالوجی کا سہارا لیتے ہوئے ہم نے ساری چھان بین کی. تو یہ بات جو ہے وہ سامنے آئی کہ ماریا بی بی جو ہے اس کے جو ہے وہ تعلقات جو ہیں اس کے اس طرح سے مختلف لوگوں کے ساتھ جو ہیں وہ ناجائز تعلقات ہیں. یہ اندازہ تو ہو جاتا ہے. جی CDR اور نمبر 2 جو علاقہ سے جو معلومات ملتی ہیں، جو وہاں آبادی سے معلومات ملتی ہے، یہ ندیم کوٹ پاس ہی ایک علاقہ ہے، وہاں کا یہ سارا واقعہ ہے. تو ہمیں جو معلومات ملی اس بنا پہ پھر ہم نے جو ہے وہ سارا اس کو دیکھا، چھان بین کیا اور یہ بات سامنے آئی کہ ماریا بی بی جو ہے اس کے تعلقات جو ہے وہ ایک ماجد عرف ماجو نامی جو ہے وہ ایک ملزم ہے، ارائی برادری سے تعلق رکھتا تھا، اسی آبادی کا رہنے والا تھا. اس کے ساتھ اس کے جو ہے وہ ناجائز تعلقات تھے اور ان ناجائز تعلقات کا جو ہے وہ وحید مسیح
जो कि रिश्ता में मारिया का जो है वो देवर लगता था, उसको जो है वो इल्म हो गया था। तो मारिया को और माजिद को ये था कि ये बात जो है वो उसके ख़ानदान वालों को पता चलेगी, सिर्फ उसके शौहर ताल्लुकात का इल्म हुआ था या किसी गैर हालत में देखा भी नहीं, था? चूँकि वो उनके घर जाता था तो ये गालब गुमान जो है इसमें यही है। और जहाँ वो काम करता था वो भट्टे के सामने, जिस जगह पे वो काम करता था उसके काम करने वाली जगह और मारिया का घर जो है वो बिल्कुल आमने सामने था। ठीक है। तो इनकी इसमें एक जो है वो ऑडियो रिकॉर्डिंग भी मौजूद है मारिया की और वहीद की, जिसमें वो बता रहा है कि आप लोगों ने ये समझा कि मैं नहीं देख रहा लेकिन मैं देख रहा था। तो इसमें यही बात है कि उसने इनको ज़रूर उसने देखा होगा। ठीक है। जब वो जो ऑडियो रिकॉर्डिंग है वो ज़रा आप लोग मुलाहिजा कीजिए। तो मर्जी आके ਵੇਖ ਸਕਣਾ, ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਹੋਏ ਤੂੰ ਆਕੇ ਵੇਖ ਸਕਣਾ ਵੇ। ਠੀਕ। ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਸਣਾ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਤੂੰ ਉਸ ਦਿਨ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੇਟ 'ਚ ਦਰਦ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਸੀ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਉਸ ਦਿਨ। ਨਾਲ ਮੈਨੇ ਮੇਰੇ ਪੇਟ 'ਚ ਦਰਦ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਤੂੰ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰ ਜਾਵੇਂ। सही। और फिर जो है माजिद उर्फ माजू जो है उसको जब हमने गिरफ़्तार किया और उसकी इंटेरोगेशन की तो ये इंकशाफ हुआ कि उस बरोज़ वक़ुआ जब वहीद मसीह अपना सामान वगैरह रखने के लिए मारिया के घर जाता है तो वहाँ पर जिन्होंने माजिद ने और मारिया ने पहले से प्लान कर रखा था तो इन्होंने वहीद के गले में साफ़ा डाल के उसका मर्डर किया है। उधर उसकी फिर तोड़े में, प्लास्टिक के तोड़े में उसकी जो है वो नाश जो है वो बंद की है। फिर उन्होंने गदा रेडी पे रखी है, उसके ऊपर वहाँ सामने खेत है, वहाँ से बरसीम जो है उसका चारा काट के रख के उसको छुपाया है। और बाद अजान ले जाके इन्होंने जो है वो अपर चनाब नहर, ये नहर खानपुर नहर कहलाती है हमारे इधर। कौन लेकर तो गया था लाश? ये मारिया और माजिद ही गए हैं। दोनों तो इन्होंने जो है जी ये दोनों गए हैं। मारिया जो है वो उसके साथ गई है माजिद के, इन्होंने फिर नहर में जो है वो नाश को जो है वो लाश को डिस्पोज करने के बाद ये फिर वापस घर आ गए। ये वापस आ गए और फिर इन्होंने जो है वो फिर इनका बाज़ार ये राब्ता नहीं था, लेकिन जो बाद अज़ां इनका फिर मसलसल बजरिया फ़ोन इनका राब्ता था जो इस्टेब्लिश है CDRs के ज़रिए से, जो उसके कॉल डिटेल जो हमारे पास मौजूद है। बहुत शुक्रिया।